पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी। पेट्रोल 6 रुपये 17 पैसे फी लीटर सस्ता, नई कीमत 269 रुपये 43 पैसे हो गई। डीजल 10 रुपये 86 पैसे फी लीटर सस्ता, 272 रुपये 77 पैसे का लीटर मिलेगा। लाइट डीजल की कीमत में 5 रुपये 72 पैसे कमी हुई, नई कीमत 160 रुपये 53 पैसे मुकर्रर। मट्टी के तेल की कीमत में 6 रुपये 32 पैसे कमी हुई, नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे के बाद होगा। शहर की गल्ला मंडियां 3 दिन के लिए बंद। हकबी मंडी में भी ताले पड़ गए। गल्ला मंडियों के ताजिर विद होल्डिंग टैक्स के खिलाफ सरगर्म। हड़ताल के पहले रोज अशियाए ज़रूरिया की सप्लाई मुतासर, दालों, घी, चावल और मसाला जात की दस्तयाबी मुतासर होने का खदशा। सदर हकबी मंडी अजहर इकबाल, अशरफ हमीद और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुकूमत से टैक्स फौरी वापस लेने का मुतालबा। अंजुमन ताजवान लाहौर का टैक्सीज के खिलाफ एहतजाज का ऐलान। कल से एहतजाज और हड़ताल की कॉल दे दी। ताजरों का मुजाहिद मकसूद भट्ट की ज़ेर सदारत इजलास। कहा, हुकूमत ने जालमाना टैक्स वापस ना लिए तो दुकानें बंद कर देंगे। अब्दुल रज़ाक बाबर, तैयब रशीद मीर, मूसा इकबाल भी हम आवाज़। लाहौर में साफ पानी का हसूल बड़ा मसला। शहर के 282 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स नाकारा। महकमा हाउसिंग के 206 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बंद। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के 12 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खराब निकले। महकमा बल्दियात 61, हायर एजुकेशन 5, स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के 2 प्लांट नाकारा। फंड्स की कमी वजह करार। इंसानियत के खिदमतगार गोहर एजाज के मरीजों के लिए खिदमात बेमिसाल। जुना अस्पताल के डायलिसिस सेंटर को स्टेट ऑफ द आर्ट बना दिया। गोहर एजाज ने वार्ड में मरीजों की आयादत की, तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। बेहतरीन खिदमात अंजाम देने वाले डॉक्टर्स, नर्सेज और स्टाफ में तारीफी चेक तकसीम किए। गोहर एजाज ने कहा, कोशिश है सफेद पोस्ट तबके का तमाम इलाज मुफ्त हो। सीनियर सहाफी सुहेल वड़ाइश ने गोहर एजाज को सूफी गोहर एजाज का खिताब दे दिया। बल्दियाती इंतखाबात से पहले हुकूमत की हिकमत अमली। बल्दियाती इदारों के लिए स्पेशल ग्रांट्स का हजम 37% तक बढ़ा दिया गया। बजट में इजाफे से बल्दियाती सतह की स्कीमों की तकमील आसान होगी। पंजाब में वाटर सप्लाई, स्ट्रीट लाइट्स और दीगर म्यूनसिपल स्कीमें मुकम्मल की जाएंगी। महंगाई के मारों के लिए बुरी खबर। एलपीजी 2 रुपये किलो महंगी। सरकारी कीमत 237 रुपये फी किलो मुकर्रर। घरेलू सिलेंडर 27 रुपये इजाफे के साथ 2797 रुपये का हो गया। कमर्शियल सिलेंडर 103 रुपये महंगा हुआ। कीमत 10,760 रुपये पर जा पहुंची। सोलर सिस्टम में इस्तेमाल मीटर्स को आउटसोर्स करने का मामला संगीन। मार्केट में बाई डायरेक्शनल ग्रीन मीटर्स की मसनूई किल्लत पैदा कर दी गई। कंपनी ने मीटर्स की फाहमी में कमी कर दी। मिडलमैन किरदार सार्फिन को लूटने लगा। मीटर की कीमत में 10,000 रुपये तक का खुद साख्ता इजाफा। मुफ्त इलाज न दावों का पास। सरकारी इलाज गाहों में कंट्रास्ट इंजेक्शन का फिर से काल। एमआरआई और सीटी स्कैन के लिए कंट्रास्ट इंजेक्शन नहीं मिल रहे, मरीज परेशान। 7 से 8 हज़ार का कंट्रास्ट इंजेक्शन खरीदना नामुमकिन। हुकूमत ने इंजेक्शन की दस्तयाबी यकीनी बनाने का भी ऐलान किया, लेकिन अमल ना हो सका। सबनाबाद पक्की ठट्टी के मकीन सुई गैस की अदम दस्तयाबी के खिलाफ सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन की जानिब से शदीद नारेबाजी। 20 दिन से सुई गैस दस्तयाब नहीं, कामकाज में मुश्किलात का सामना है। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस देकर जल्द मसाइल के हल का मुतालबा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बगैर हेलमेट मोटरसाइकिलिस्ट का बचना नामुमकिन। हेलमेट टैंकी पर रखने, बाजू में लटकाने पर भी चालान होगा। एक हफ्ते में 36,641 बगैर हेलमेट मोटरसाइकिलिस्ट के चालान हो चुके। लाहौर में 18 थानों के एसएचओ के तकर्रो तबादले। इंस्पेक्टर वकार बुखारी, एसएचओ रायवन, हमास हमीद हडियारा तैनात। इमरान कमर पडाना इकबाल टाउन, इमरान नियाजी बागबानपुरा में लग गए। दानियाल गुजर एसएचओ जनूबी छावनी, फैसल नदीम गाजियाबाद तैनात। मोहम्मद जाहिद इस्लामपुरा, इरफान गुजर नौलखा, फारूक आजम काहना, आसिफ जावेद शफीकाबाद मुकर्रर। नवीद असलम मुस्तफाबाद, मोहम्मद तौसीफ हेयर, जकाउल्ला गालिब मार्केट तैनात। राना मुजाहिद सुंदर, अमजद डोगर सब्जासार, वकास अशरफ लिटन रोड, तैयब सरफराज एसएचओ मोची गेट मुकर्रर।
ریٹائرمنٹ کے بعد GOR1 میں رہائش کیوں رکھی؟ سرکاری گھر خالی نہیں کیا۔ چیئرمین نیپرا وسیم مختار کو 45,19,000 جرمانہ، محکمہ SNGAD نے جرمانہ کیا۔ وسیم مختار وفاق میں گریڈ 21 سے ریٹائرمنٹ کے بعد چیئرمین نیپرا بنے۔ توشہ خانہ کیس، بشرا بی بی کی گرفتاری ہائی کورٹ میں چیلنج، پنجاب حکومت، ہوم سیکرٹری IG جیل اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل فریق۔ توشہ خانہ کیس میں بدنیتی کے تحت گرفتار کیا گیا، درخواست گزار کا موقف۔ PTI کی 14 اگست کو مینار پاکستان میں جلسے کے لیے درخواست، آپ فیصلہ کیوں نہیں کر رہے؟ جسٹس مزمل اختر شبیر کا لا آفیسر سے مکالمہ۔ عدالت نے پنجاب حکومت کو 2 اگست تک فیصلے کی ہدایت کر دی، فیصلہ کر کے رپورٹ دینے کی ہدایت۔ عظمہ بخاری سے منسوب جعلی ویڈیوز کا کیس، FIA نے تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا۔ سائبر کرائم ونگ کا سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی تفصیلات کے لیے امریکہ سے رابطہ۔ PTI کی کارکن فلک جاوید سمیت دیگر کے اکاؤنٹس کی تفصیلات طلب۔ FIA نے فلک جاوید کے گھر طلبی کا نوٹس بھی لگوا دیا۔ جعلی دودھ بیچنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ، برائلر کی مصنوعی قلت پیدا کرنے والے بھی شکنجے میں آئیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، اشیاء خورنوش کے نرخوں کی مانیٹرنگ اور استحکام کے لیے مزید مؤثر نظام بنانے کی ہدایات۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، 192 ارب روپے کے روڈ ترقیاتی پروگرام پر بات چیت، 15 ستمبر تک 471 سڑکوں کی تعمیرات شروع کرنے کا حکم۔ پہلا کلائمیٹ چینج ایکشن پلان اور پنجاب کلائمیٹ چینج پالیسی، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی زیر صدارت اجلاس۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ ایکشن پلان اور پالیسی آلودگی کے خاتمے کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگی، ماحول دوست اقدامات سے ترقی کی راہیں کھلیں گی۔ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کا 30واں اجلاس، صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی۔ بولے، پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کی استعداد کار بڑھائی جا رہی ہے۔ انسانی پیوند کاری کے غیر قانونی کاروبار میں ملوث مافیا کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی ہدایت۔ پیپلز پارٹی لاہور کی تنظیم کے لیے 16 نام شارٹ لسٹ، قیادت نے لاہور میں صدر، جنرل سیکرٹری اور دیگر عہدوں کو فائنل کر لیا۔ مصباح الرحمان، فیصل میر، رانا جمیل منج، آصف ہاشمی کے نام شامل۔ فائزہ ملک، بیرسٹر عامر حسن، عمر شریف بخاری بھی فہرست کا حصہ ہیں۔ گورنر پنجاب سے ایران کے کونسل جنرل کی ملاقات، ثقافتی، تعلیمی اور معاشی شعبے میں تعلقات کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال۔ گورنر پنجاب کی بطور چانسلر فارسی زبان کی ترویج کے لیے اقدامات پر غور کرنے کی اپیل دہانی۔ سیلز ٹیکس رجسٹرڈ افراد کے لیے بائیو میٹرک تصدیق میں توسیع، FBR نے تاجر، فرم نمائندگان اور کمپنی کے شیئر ہولڈرز کو 31 اگست تک مہلت دے دی۔ لاہور ٹیکس بار ایسوسی ایشن نے SRO 350 میں بائیو میٹرک تصدیق کے لیے ٹائم لائن بڑھانے کا مطالبہ کیا تھا۔ پیاف کی ملکیت کی قانونی جنگ، میاں انجم نثار گروپ کے عہدیداران کی پریس کانفرنس، پیٹرن ان چیف میاں انجم نثار، چیئرمین فہیم الرحمان سہگل کی شرکت۔ ادھر پیاف میاں انجم نثار گروپ نے مزید 3 امیدواروں کو ایسوسیٹ کلاس کی ٹکٹ جاری کر دی۔ انارکلی آبکاری روڈ سے احسن شاہد، سٹیل مارکیٹ سے عمر سفراز، دروگہ والا انڈسٹریل ایریا سے عرفان احمد قریشی کو ٹکٹ دیا گیا۔ پیپر مارکیٹ سے ملک احد امین کو بھی ٹکٹ مل گیا۔ BSc نرسنگ سیکنڈ پروفیشنل کے نتائج کا اعلان، کامیابی کی شرح 65.31% رہی۔ 41 نرسنگ کالجز کے 2447 امیدواروں نے امتحان دیا، 1591 امیدوار کامیاب، 845 فیل ہوئے۔ کالج آف نرسنگ چلڈرن اسپتال لاہور کی بریرہ اقبال کی پہلی پوزیشن، شہزادہ دریش شہوار کی دوسری اور صدف نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ فلیٹیز میں اقبال ایونیو کے قیام کے لیے MOU سائن، CEO ارشاد بی انجم اور محمود اصغر نے دستخط کیے۔ ارشاد بی انجم کہتے ہیں ان کی ترقی کا راز مہمانوں کو جدید سہولیات کی فراہمی ہے۔ 2 سال میں 25 ہوٹلز کے ساتھ MOU سائن کر چکے۔ اور ڈرامہ بھلے شاہ کی ریکارڈنگ جاری، گلبرگ میں اداکارہ سائمہ پر گانے کی عکس بندی، اداکارہ دردانہ رحمان، سیف خان اور علی انجم بھی موجود تھے۔